अच्छा तो व्यूअर्स, मेरे पापा ने वेरा मुंडा का एक बदमाश उठाया है और उसके साथ जो सलूक किया है वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। खैर, उस पर भी गुफ्तगू करते हैं। बदमाश खादी कड़े पोटी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। व्यूअर्स, मैं आपका भाई मोहम्मद दियान काजिम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दियान की बातें। व्यूअर्स, आज के व्लॉग का आगाज़ भी एक हदीस से करते हैं। हमारे प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, झूठ से बचो क्योंकि झूठ तमाम बुराइयों की जड़ है। इसलिए व्यूअर्स, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे। जो भाई बुजुर्ग दोस्त मुझसे मोहब्बत रखते हैं, यकीनन मैं भी आपसे बहुत मोहब्बत रखता हूँ। व्यूअर्स, आज मंगल का दिन है और मैं अपने घर था दायरा दिन पना, तो कुछ दोस्त आए हैं सरगोदा से मुझसे मिलने के लिए, मुलाकात के लिए। तो अब मैं स्पेशल उनसे मुलाकात के लिए 30-35 किलोमीटर सफ़र करके उनके पास जा रहा हूँ, चौक मुंडा। जाकर इंशाल्लाह उनसे मुलाकात करते हैं, उनको दुआ देते हैं, उनके साथ जो गपशप होगी इंशाल्लाह वो भी अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करेंगे। पापा जी, आप भी मेरे व्यूवर्स को सलाम करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ध्यान की बातें। ध्यान बेटा आपको अच्छी अच्छी बातें सुनाता है, अच्छी अच्छी गुफ्तगू आपके साथ करता है। आप भी माशाल्लाह ध्यान से मोहब्बत रखते हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सलामत रखे। अच्छा व्यूअर्स, मैं जो ये चीज़ खा रहा हूँ, आप सब ने मुझे इसका नाम बताना है कमेंट्स में। इसे आप अपनी जुबान में क्या कहते हैं, ठीक है? मैं बताऊं, इसे हम कहते हैं सराकी में पापी। अच्छा, सराकी जुबान में इसे लोग कहते हैं पापी। अच्छा, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤਰਾਂ, ਤਰ। सही। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਤਰ ਹੈ। ਔਰ ਉਰਦੂ ਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀਵਰ ਕਮੈਂਟ ਚ ਦੱਸਣਗੇ। ਇੰਗਲਿਸ਼ में भी पता नहीं क्या कहते हैं। ਤੇ ਖੀਰੇ ਦੀ ਭੈਣ ਤਰ, ਖੀਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਤਰ। बाकी गल्लां तुसीं करो। व्यूअर्स, आप सब ने मुझे इसका नाम बताना है कमेंट्स में, उर्दू में और इंग्लिश में। जिस भाई ने दुरुस्त नाम बताया इंशाल्लाह मैं उसके नाम की वीडियो बनाऊंगा। तो आप चलते हैं चौक मुंडा, चलकर सरगोदे से जो भाई आए हैं उनसे मुलाकात करते हैं, अपनी टीम से मिलते हैं। पापा जी, उनका कॉल भी आ गई है मेरा ख्याल है। जी जी, उनके कॉल सुने आप। कॉल है कि घर से। अच्छा, चले व्यूअर्स, चलते हैं इंशाल्लाह फिर आपके साथ शेयर करेंगे। एक दफ़ा अंकल जी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज़ की कि अल्लाह, मेरी उम्मत का जो सबसे बेहतरीन, जो सबसे बदतरीन शख्स है, यानी जो सबसे बुरा शख्स है, जो सबसे बदतरीन शख्स है, वो मुझे दिखा दीजिए। मैंने वो देखना है, अपनी उम्मत का सबसे बदतरीन शख्स। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ए मूसा, सुबह जो शख्स तुम्हें सबसे पहले नजर आएगा। व्यूअर्स, जो दोस्त सरगोदा से आए थे उनसे मुलाकात हो गई है, तो वो साथ में लेडीज़ भी थी, इसलिए फिर वीडियो नहीं बना सके। तो आज व्यूअर्स ढेरे पर दिल नहीं लग रहा क्योंकि दादा अबू, नोमी चाचू, आदिल चाचू वो लाहौर गए हुए हैं। मैं आपको जूस पिलाता हूँ, आपका दिल लगा। व्यूअर्स, हम चल रहे हैं बाजार, चलकर मिल्क शेक पिलाता हूँ, ठीक है? चलो आप भाई, चलो आप ताकि जरा से मोटे मोटे हो जाएं, ठीक है? चलो व्यूअर्स, आज ध्यान बेटे के खर्चे पे जूस पिलाते हैं। ठीक है, ओके करो। मजा आ रहा है ध्यान बेटा? चस आ रही है गर्मी में, ये जो है ना ठंडा ठंडा। हाँ जी बूटा भाई। देखो आज मैं पीर काबू तो पीर को शेक पीने। अच्छा तो व्यूअर्स, मेरे पापा ने वेरा मुंडा का एक बदमाश उठाया है और उसके साथ जो सलूक किया है वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। खैर, उस पर भी गुफ्तगू करते हैं, लेकिन उससे पहले व्यूअर्स, जो मेरे पास भाई आए थे सरगोदा से मिलने के लिए, मैं उनको जो वाक़या सुना रहा था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। मेरी बात का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को एक पल में बदतरीन से बेहतरीन और बेहतरीन से बदतरीन बना देता है। एक दफ़ा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर हुए
اور عرض کی کہ اللہ میری امت کا جو سب سے بدترین شخص ہے وہ مجھے دکھا دیجئے. تو اللہ پاک نے فرمایا اے موسیٰ صبح کو جو شخص آپ کو سب سے پہلے نظر آئے گا وہ آپ کی امت کا سب سے بدترین شخص ہوگا. صبح ہوئی موسیٰ علیہ السلام گھر سے باہر نکلے, دیکھا کہ ایک شخص اپنے بیٹے کو کندھوں پر بٹھائے جنگل کی طرف جا رہا تھا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اسے دیکھا اور سوچا کہ اچھا یہ ہے میری امت کا سب سے بدترین شخص, سب سے برا شخص. پھر آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, عرض کی کہ اے اللہ اب میری امت کا جو سب سے بہترین شخص ہے وہ بھی مجھے دکھا دیجئے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا اے موسیٰ شام کو جو شخص آپ کو سب سے پہلے نظر آئے گا وہ آپ کی امت کا سب سے بہترین شخص ہوگا. شام ہوئی, موسیٰ علیہ السلام انتظار کرنے لگے تو دیکھا آپ کو وہی شخص نظر آیا جو صبح اپنے بیٹے کو کندھوں پر بٹھائے جنگل کی طرف جا رہا تھا. تو آپ بڑے پریشان ہوئے, رب کی بارگاہ میں پھر سے حاضر ہوئے اور عرض کی کہ اللہ یہ کیا ماجرا ہے, جو سب سے بدترین تھا وہ سب سے بہترین کیسے ہو سکتا ہے. تو اللہ پاک نے فرمایا اے موسیٰ صبح جب یہ شخص اپنے بیٹے کو کندھوں پر بٹھائے جنگل کی طرف جا رہا تھا نا, تو راستے میں اس کے بیٹے نے اس سے سوال پوچھا کہ ابا کیا اس جنگل سے بھی کوئی بڑی چیز ہے. باپ کہتا ہے ہاں بیٹا اس جنگل سے بڑا پہاڑ ہے. بیٹا پھر پوچھتا ہے ابا کیا پہاڑوں سے بھی کوئی بڑی چیز ہے. باپ کہنے لگا ہاں بیٹا پہاڑ سے بڑے سمندر ہیں. بیٹا پھر پوچھتا ہے ابا کیا سمندروں سے بھی کوئی بڑی چیز ہے. باپ کہنے لگا ہاں بیٹا سمندر سے بڑا آسمان ہے. بیٹا پھر پوچھتا ہے ابا کیا آسمان سے بھی کوئی بڑی چیز ہے. باپ کہنے لگا ہاں بیٹا آسمان سے بڑے تیرے باپ کے گناہ ہیں. بیٹا پھر پوچھتا ہے ابا کیا تیرے گناہوں سے بھی کوئی بڑی چیز ہے. باپ مسکرا کر کہتا ہے ہاں بیٹا تیرے باپ کے گناہوں سے بڑی چیز میرے رب کریم کی رحمت ہے, اس کی مغفرت ہے. تو اللہ نے فرمایا اے موسیٰ مجھے اس شخص کا اعتراف جرم, اعتراف گناہ اس قدر پسند آیا کہ میں نے نہ صرف اسے معاف کر دیا بلکہ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا. تو ویورز میں کہہ یہ رہا تھا کہ انسان کو اللہ رب العزت ایک پل میں بدترین سے بہترین اور بہترین سے بدترین بنا دیتا ہے. ویورز میرے پاپا نے جو کام کیا ہے وہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں آیا. پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں اس کے بعد انشاءاللہ گفتگو کرتے ہیں. بدماش کھادی کڑے پوٹی کلا نہیں بجنا گندے جے بندے یار پکڑ کے ٹینڈ کر میں ہاتھ لا کے یار ایک گال ہی کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں. جیسا کہ ویورز آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہے میرے پاپا جی نے ویلا منڈا کا مین بدماش رائٹ ہینڈ کو پاپا جی نے اٹھایا ہے اور اس کے ساتھ برا حال کیا ہے. ویورز وہ اویس لشاری وہ بھی کافی دھمکیاں دیتا تھا کہ کاظم جٹ مجھ سے ڈر گیا, میرے پاپا کا کہہ رہا تھا. تو ویورز آخر انسان ہے کب تک چپ رہے گا. تو پاپا جی نے بہت اس کے ساتھ برا سلوک کیا ہے, بہت برا حال کیا ہے اس کا. مجھے تو لگتا ہے ویورز آن قریب یہ جنگ ہوگی. تو خیر میں تو دونوں کو سمجھاتا ہوں اللہ پاک ہدایت دے تاکہ یہ کام سارے چھوڑ دیں. باقی انشاءاللہ ویورز آج کے ویلوگ کا اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویلوگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.